हेलो, अब्दुल हेलो। खालिद साहब बात कर रहे हैं क्या? हाँ जी बोलिए। और सब खैरियत है? अल्हम्दुलिल्लाह। वो जल्दी में लग रहे हैं क्या? हाँ जरा जल्दी बोलिए, क्या कुछ बात करना है, बोलिए। कहीं जा रहे हैं तो? हाँ कौन बोल रहे हैं, क्या है, बोलिए। जी मैं सादिक अली बात कर रहा हूँ हुजूर। बोलिए। जी मैं पूछ रहा हूँ कि अब्दुल खालिद साहब, जैसे कि वो इस्तिआनत तलब करता है हम्म तो उसका इस्तिआनत तलब करता है औलिया अंबिया हम्म से, हम्म खुदा का इस्तिआनत तलब करता है तो कैसा है हजरत? मतलब समझे नहीं मैं आपका सवाल। कोई जैसे कि कोई औलिया अंबिया से मदद मांगता है, इस्तिआनत हम्म तलब करता हम्म है तो कैसा है हम्म अहले हदीस उलमा के नज़दीक? क्या कहते औलिया हैं? अल्लाह से मदद मांगता है, मदद मतलब कैसी मदद? जैसे कि अल्लाह ने उनको दी है मदद करने की कैसी ताकत। मदद मतलब कि हम भी तो मदद मांगते हैं ना, किसी से अब वजन है, कोई बैग नहीं उठ रहा, उससे मदद मांगते हैं कि वो वजन उठा दे। हम पैदल जा रहे हैं, कोई सवारी पे, उससे मदद मांगते हैं कि अपनी सवारी पे छोड़ दे। ये भी मदद है। गैस जैसे सिलेंडर खत्म हो जाता है, पड़ोस में जाके पूछते, बोलते हैं कि बस हमारा गैस नहीं सिलेंडर दे दो जरा। जनाब, नहीं, हम्म आप मज़ारात पे ये जाके थोड़ी कहेंगे कि मेरा गैस सिलेंडर खत्म हो गया, गैस हाँ फिर सिलेंडर वही मुझे तो पूछ रहा हूँ, कैसी बात मदद, कौन सी मदद नहीं। मांगते हैं वो बताइए पहले। औलिया अंबिया से मदद मांगना, जैसे कि हमारा फला हम्म काम है, फला काम पूरा हो जाए, अच्छा अच्छा फला अच्छा। काम के हाँ लिए, फला काम, हम्म हाँ तो मदद मांगना, हाँ ठीक हाँ। है ना? तो हमारा वो कारोबार ठीक नहीं चल आपके रहा, जरा नज़दीक, कारोबार ठीक हो जाए हमारा। हाँ कुछ कर हम सकते हैं बीमार हैं, लेकिन, बीमार में शिफा मिल जाए हमको। हाँ हाँ, तो हाँ कैसा? मांग क्यों रहे हैं आप, मतलब अल्लाह से मांगो ना डायरेक्ट। मैं कह रहा हूँ कि भाई मांगना कैसा है आपके नज़दीक, वो तो नहीं बताएं। साबित नहीं है, नहीं नहीं मांगना साबित नहीं है। और ऐसा मांगने को अल्लाह ने, कुरान में तो शिर्क कहा है। ऐसा मांगने वालों को मुशरिक कहा है। शिर्क का है तो हाँ मतलब मुशरिक कहा है आपके कुरान में। नज़दीक जो ऐसा मतलब अकीदा रखता है कि मांगना जायज़ है तो मुशरिक हो जाएगा तब? अब वो कुरान में तो, कुरान के हिसाब से तो हो जाएगा, अपने हिसाब से नहीं होगा। अच्छा अच्छा, मतलब वो मुशरिक तो हो जाएगा ना, कोई भी हो? बस कुरान में है ना। कुरान में क्या आप समझते हैं कि कुरान में मदद मांगने वाले लोग नहीं है? बिल्कुल है। कुरान में क्या वसीला डाल के दुआ करने वाले अब्दुल लोग नहीं है? अब्दुल बिल्कुल है। खालिद अब्दुल खालिद साहब सुनिए, तो मैं कह रहा हूँ कोई भी होता है तो मुशरिक हो जाता है ना बकौल आपके? बकौल कुरान के, नहीं आए तो मुताबिक बात कुरान के। होगा ना। हाँ हाँ, आप कुरान की आयत सुनाइएगा, आप कुरान की सुनिए, आयत हर सुनाइए, देखो हर तरह के लोग कुरान में लेकिन मौजूद हैं। सुनिए सुनिए अब्दुल खालिद साहब, कोई भी अगर ऐसा अकीदा रखता है कि अम्बिया से मदद मांगना जायज़ है, वो कहते हैं, तो उसके ऊपर क्या हुक्म लगेगा? सब पर एक ही हुक्म लगेगा ना, चाहे कोई भी ऐसा कहता हो? बिल्कुल। तो ये देखिए आपकी किताब मैंने आपको व्हाट्सएप कर दी है, ठीक हम्म है? हादियतुल हम्म मेहंदी, नवाब सिद्दीक हम्म हसन भोपाली साहब कहते हैं कि अम्बिया से मदद करना, हम्म टाइटल ही बांधा हुआ है कि अम्बिया हम्म से मदद तलब करना हम्म जायज़ है। हम्म क्या कहते हैं? जायज़ हम्म है। हम्म। दलील दी है तो उन्होंने कुछ? हम्म, दलील दी है कुछ उन्होंने? आपके पर्सनल में भेज दे, मैं इबारत पढ़ के सुना रहा हूँ कुछ। दलील दी है क्या उस किताब में उन्होंने कुछ? हेलो सुनाऊँ मैं? हाँ हाँ। मेरे भाई, किताबें दो तीन तरह से लिखी जाती हैं। एक, हम्म वो खुद अपना मौक़िफ़ लिखता है। दूसरा, वो किसी दूसरे का मौक़िफ़ लिख करके उसका रद्द करता है, उसके खिलाफ दलाइल पेश नहीं नहीं करता है, या फिर उसके नहीं नहीं मुताबिक नहीं, दलाइल पेश करता रद्द है। नहीं कर रहे हैं, वो अपना मौक़िफ़ बयान कर रहे हैं कि कहते हैं कि अरवा अंबिया से मदद मांगना जायज़ है, टाइटल बांधा हुआ है, ठीक है ना? हाँ अब मैं इबारत सुनाता हूँ। कहते हैं फजल, जब मखलूक के साथ उन उमूर में इस्तिआनत व इस्तिगासा जायज़ है जिन पर वो कादिर है, तो क्या हम्म अंबिया और शहीद और सालिहीन और अरवा से उनकी सूरत में इस्तिआनत, ठीक है ना, जायज़ होगी? वो कहते हैं जायज़ होगी, ठीक है ना, जायज़ होगी, जो उनसे उनकी हम्म ज़िंदगी में तलब किए जाते थे। हम्म हाँ, वो कहते हैं जायज़ होगी, वो अपना अकीदा बयान कर रहे हैं और आप तालीम भी हम्म। दे रहे हैं, तो क्या अच्छा हुक्म लगेगा? वो भी नहीं नहीं, काफिर हो गए ना? उन्होंने दलील दी है ये क्या, मैं बात पूछा आपसे? भाई मैं आपके पर्सनल भेज दिया, आप देखे जरा, अरे मैंने पूरी इबारत सुनाई उन्होंने आपको। पूरा पढ़ा क्या आपने? उन्होंने कोई दलील दी है या नहीं दी है? अब वो तो आपको अकीदा बयान कर रहे हैं, वो जानिए, आप जानिए, वो हो गए ना? अच्छा ठीक है। अच्छा ठीक है, सुनिए आप आ और एक बात जाइए, सुनिए। व्हाट्सएप पे आ जाइए, व्हाट्सएप अच्छा पे आ जाइए, और एक बात सुनिए, और एक बात सुनिए, नहीं बोलिए, पूरी बात सुनिए। सुनाइए पूरी बात। अब उन्होंने वो लिखा, अल्लाह अकबर। उन्होंने बोलते रहिए, मैं वो सुन रहा हूँ, लिखा। मैं सुन रहा हाँ, हूँ। अगर वो हमारे सामने खड़े हों, हम्म अगर वो हमारे सामने खड़े हों, हम उनसे कहें कि आपने जो लिखा है इसके मुताबिक दलील है क्या? वो बोले हम्म दलील नहीं है, लेकिन मेरा ये मौक़िफ़ है। जब हम हम्म उनको कहेंगे कि तुम काफिर हो,
जब हम उनको कहेंगे कि तलवार लेके हम तुम्हारी गर्दन मार देते अगर हमारे हाथ में तलवार होती। अब ठीक है, वो हमारे सामने मौजूद नहीं है जवाब देने के लिए, लेकिन अल्लाह उनसे हिसाब जरूर लेगा साहब। ना ना ना, ऐसे तो नहीं चलेगा, ऐसे नहीं चलेगा, ऐसे नहीं चलेगा, ऐसे नहीं चलेगा। नहीं, आप हम पर वही पता लगा करके कि सामने वाला किस बात को तस्लीम कर रहा है, किस बात का ख्याल है। बात अपने पर आई तो बस अल्लाह हिसाब लेगा। अब हम लोग का जो तो हमेशा से कहते अल्लाह हिसाब लेगा, चाहे सऊदिया हो, चाहे कहीं पैदा हुआ हो, चाहे कोई बड़ा मुहद्दिस हो, कोई सबका हिसाब लेगा। बात अपने पर आई तो अब अल्लाह हिसाब लेगा, हमारे पर हुक्म लगाने के लिए अल्लाह हिसाब नहीं लेगा। बिल्कुल, और हमारी तो दुआ है अगर वाकई में उनका वो अकीदा था, अगर वाकई में उनका अकीदा था तो जहन्नम में भी उनको नीचे लगड़े में डाले। हाँ, ये बात आपने कही ना माशाअल्लाह। वो खुद कह रहे कि अरवा से उनकी सूरत में इस्तियानत जायज होगी, वो बात है, लेकिन हमारा बहस का मुद्दा वो नहीं है। बात ये है कि आप क्या मानते हैं, हम क्या मानते हैं, और मौजूदा वक्त में आप क्या दलील दे सकते हैं उस पर। हुजूर, मैं कह रहा हूँ कि आपने इतना हुक्म लगा दिया ना, इतना आपके लिए काफी है, हमारे लिए काफी। अब रही बात तलब करने की बात पर, आप चलिए कुरान की आयत सुना दीजिए मुझे। क्या कुरान की आयत? ये अंबिया औलिया से मदद नहीं मांग सकते, एक आयत पढ़ के सुना दीजिए आप। अरे क्या कुरान में नेक लोगों से मदद मांगने वाले का जिक्र नहीं है? मैं क्या कह रहा हूँ, बिल्कुल है। क्या कुरान में वसीला डाल के दुआ करने वालों का जिक्र नहीं है? बिल्कुल है, लेकिन उनको अल्लाह ने मुशरिक कहा है। शेख साहब उनको अल्लाह ने मुशरिक कहा है। शेख साहब मेरी बात तो सुन लेना, उनको अल्लाह ने मुशरिक कहा है। मुशरिक, वो मुशरिक है। अब देखो, हमारे पर बात है तो कह रहे मुशरिक कहा है, जब तुम्हारे उलमा पर बात है तो कह रहे हो कि अल्लाह उनसे हिसाब लेगा। ये बात सही नहीं है। वो तो उनसे भी बड़ी बात मैंने कह दी ना भाई, उनका हिसाब ले अल्लाह अगर ये अकीदा था तो उनको जहन्नम के निचले हिस्से में डाल दे। तो उनको मुशरिक बोलो तो सही एक बार, मुशरिक है वो, काफिर है वो। अगर ये शिर्क उनके अंदर था और वो इस बात के कायल थे जिसकी उनके पास दलील भी नहीं थी, अगर ये अमल करते थे, अगर उन्होंने माफी मांग ली, अल्लाह उन पर रहम करे। अगर उन्होंने माफी मांगी है इससे, अगर ये बराबर उनका ये अमल था, ये उनका अकीदा था, तो फिर अल्लाह उनको जहन्नम में डाले, वो शिर्क है। अब्दुल शेख साहब, मैं कह रहा हूँ कि उनका मौक़िफ़ था और उन्होंने किताब लिख करके छपवा करके बेच दी। अब जो किताब पढ़ेगा वो जायज समझ के तलब करेगा। अब तुमने मुझसे किताब पढ़वाई, मैं उसको जायज समझ रहा हूँ क्या? तुमने मुझसे किताब पढ़वा दी, मैं जायज समझ रहा हूँ उसको। मैं समझ रहा हूँ। मैं कह रहा हूँ बकौल आपके मुशरिक हो गए ना वो। अरे तुम क्या के बोले अभी कि उन्होंने किताब लिख दी है, पढ़ने वाले उसको सही समझेंगे। तुमने मुझसे पढ़वा दी, मैं उसको सही समझ रहा हूँ क्या? आप नहीं मान रहे, हदर्मी पर आप आए, जो पढ़ेगा वो मानेगा, क्योंकि आप यहाँ फंस गए, आप हुक्म भी नहीं लगा रहे। ठीक है। इस वक्त अहले हदीस में जितने लोगों का आपके पास फोन नंबर है, जितने लोगों से आप बात कर सकते हैं, चाहे ग्रुप में हो चाहे पर्सनल में हो, एक चला के दिखा दीजिए कि हाँ हम इनकी इस बात के कायल हैं, हम इस बात को मानते हैं। एक से बता दीजिए, हुक्म में वही लग जाएगा ना, जो कायल होगा उस पर वो मुशरिक हो जाएगा ना, बस इतना बता दीजिए। कायल एक तो लाके बताइए ना मेरे भाई, एक तो कायल लाइए। मैं कह रहा हूँ जो भी करेगा, मैं लाऊं ना लाऊं, वो तो मुशरिक हो तो जाएगा। ऐसा तो नहीं सारी दुनिया के हो जाएगा जब तक उसके पास। चलिए माशाल्लाह, इतनी बात आपने कही, मुझे बड़ी तसल्ली हुई आपकी बात सुन करके। हमारे पास किसी के लिए कोई रियायत नहीं है मेरे भैया, किसी के लिए कोई रियायत नहीं। हाँ बात सही है। अब रही बात कि औलिया अंबिया से मदद तलब करने के ताल्लुक से एक आयत सिर्फ पढ़ के सुना दीजिए, जो मोमिनों से खिताब हो, नहीं मुसलमानों से खिताब हो, जैसे कि रोजे के ताल्लुक से, हज के ताल्लुक से, ज़कात के ताल्लुक से। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कहा कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू, तमाम चीज़ें जहाँ पर अल्लाह ताला ने अम्र बयान किया, हुक्म बयान किया हुआ है मुसलमानों के ताल्लुक से, वहाँ पर फरमाए या अय्युहल्लज़ीना आमनू। और जहाँ पे तमाम लोगों को खिताब किया, वहाँ पर फरमाया अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने या अय्युहन्नास। तो ऐसी आयत लाइए कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू, आप मदद नहीं मांग सकते, आप मुशरिक हो जाएंगे। ईमान वाले से खिताब हो, वरना मेरे पास हदीस मौजूद है कि जो बुतों को फारो वाली आयत फिट करता है वो काफिर है, वरना मेरे पास हदीस है बुखारी शरीफ की। हाँ आप एक आयत पढ़िए, मैं बुखारी शरीफ की हदीस पढ़ता हूँ। बुखारी को इनकार करिए, वो आपकी मर्जी। पढ़िए, एक आयत पढ़िए, मुझे सुनाइए जो आप ऐसी आयत। मुरब्बा देखे कभी? मुरब्बा मैंने देखा है ना। आपने गुलाब जामुन देखा कभी? नहीं, मुरब्बा देखेगा आप? हाँ, आपने गुलाब जामुन देखा है क्या? मुरब्बा मैंने सुनिए, ये दीन मुरब्बा नहीं है। हाँ, दीन गुलाब हमारे लिए। सुनिए मेरी बात, सुनिए पूरी सुनिए, मेरी पूरी सुनिए मेरे भाई। तो तुम बोले, अच्छा पहले तुम बोलो। अच्छा पहले तुम बोलो। दीन गुलाब जामुन भी नहीं है कि गुलाब हो और जामुन हो, नाम से गुलाब जामुन रहने से गुलाब और जामुन नहीं होता। आप फिजूल बात कर रहे हैं, आप फिजूल नहीं, आप फिजूल बात कर रहे हैं, आप फिजूल बात कर रहे हैं। सुनिए, आप फिजूल बात कर रहे हैं।
دین کوئی مربع نہیں ہے کہ آپ جیسا چاہے ویسا بنا لیں کہ اس کو منع نہیں کیا، اس کو منع نہیں کیا، اس کو منع نہیں کیا، ایسا نہیں ہے. ہمارے لیے دین کیا ہے، ہمیں کیا کرنے کے لیے کہا گیا ہے، ہم سے کیسا رہنے کے لیے کہا گیا ہے، ویسا رہنے کا نام دین ہے. سمجھ رہے نا. اب مثال کے طور پر اگر آپ قرآن پڑھیں گے آپ کو انبیاء علیہ السلام کی دعا ملے گی کہ نہیں ملے گی؟ انبیاء علیہ السلام کی دعائیں ہیں نا قرآن میں، ہے. کیا ہے دعائیں؟ سنو پورا سنو. ڈائریکٹ اللہ سے مانگ رہے ہیں، نہ وسیلہ ڈال رہے ہیں نہ کسی اور سے مانگ رہے ہیں. دوسری بات، اللہ حکم دے رہا ہے قرآن میں کہ اے بندو مجھ سے مانگو، مجھے پکارو، مجھ سے مانگو، مجھے پکارو. اللہ کہیں نہیں کہہ رہا ان کا وسیلہ ڈالو یا پھر میرے انبیاء کو پکارو یا میرے اولیاء کو پکارو. نہیں، اللہ کہہ رہا ہے مجھ سے پکارو. بس قرآن کہہ رہا ہے مجھ سے پکارو، تم کہتے ہو نبی سے پکارو، ولی کو پکارو، علی کو پکارو. میں کیسا مانوں بولیے؟ اب سنیے، قرآن تو کہہ رہا ہے ہم سے. عبد الخالق صاحب، ہمارا تو اختلاف ہی نہیں کہ اللہ رب العزت کو مت پکارو. ہم تو کہتے ہیں نہیں کہ اللہ رب العزت کو مت پکارو. اب اختلاف نہیں، جہاں پہ آپ لوگ اختلاف پیدا وہ بھی ہے، یہ بھی ہے، وہ دین نہیں ہے، وہ گمراہی ہے. جہاں پہ آپ لوگ اختلاف پیدا کرتے ہیں کہ ان سے مدد طلب کرنا شرک ہے، تو وہی تو ہم پوچھ رہے ہیں. بالکل، قرآن میں مجھے پہلے مدد مانگنا دکھا دیجیے، مدد مانگنا دکھائیے ایک جگہ. آپ شرک کہہ رہے ہیں تو نہیں، انبیاء علیہ السلام کی دعاؤں میں دکھائیے، اللہ کے حکم میں دکھائیے کہ اللہ فرما رہا ہو کہ ان سے بھی مانگو، یہ بھی مدد کرتے. بتائیے مجھے. آپ نے بولا میں خاموش رہا، آپ میری بات تو سنیں. آپ نے کہا کہ بہت ساری جگہ پر قرآن میں آیت موجود ہے جہاں پہ اولیاء انبیاء مدد مانگنے کے تعلق سے شرک ہے. تو کون سی آیت ہے قرآن میں؟ یا تو آپ قرآن پہ جھوٹ میں باندھ کہہ رہا ہوں کہ سب سے پہلے ہم یہ دیکھیں گے کہ اللہ ہمیں کیا حکم دے رہا ہے، اور انبیاء علیہ السلام کی دعائیں ہمیں کس شکل میں مل رہی ہیں قرآن میں. وہ مل رہی ہیں اللہ سے ڈائریکٹ مانگنے کی. مانتے ہیں کہ قرآن پہ آپ نے جھوٹ باندھا؟ ارے سنو تھوڑا سنو تو میرے بھیا، سنو تھوڑا. ارے سنو پورا ساتھ، تم بولو. ہاں، میں کہہ رہا ہوں کہ آپ نے شروع میں کہا ہے کہ اولیاء انبیاء سے مدد طلب کرنا یہ شرک ہے. آپ نے شروع میں قرآن میں ہے، قرآن میں ہے. ہاں تو وہی تو میں کہہ رہا ہوں، آج پڑھیے آپ. آج پڑھتے قرآن نہیں میں اللہ نے حکم دیا ہے صرف خود سے ڈائریکٹ مانگنے کا. میں نے علیہ السلام کی دعائیں اللہ نے نقل کی ہے قرآن میں، انہوں نے اللہ سے ڈائریکٹ مانگا. ابھی آپ نے پورا تو سنو میرے بھیا، پورا تو سنو. وہ آیت سنائیے پورا تو سنو میرے بھائی، جو میں مانگ رہا. ہاں بولیے. پورا تو سنیے. آپ کو مشرکین مکہ کی توحید معلوم نہیں ہے، آپ کو مشرکین مکہ کے عقیدے معلوم نہیں ہے. مشرکین مکہ کے عقیدے میں تو کہتا ہوں آج کے مسلمانوں سے بہتر تھے. ارے جناب، میں کہہ رہا ہوں کہ آیت تو پڑھے. میں بول رہا ہوں مشرکین مکہ کے عقیدے 5 ایسے تھے جس میں سے ایک بھی آپ کا نہ ہونا آپ مسلمان نہیں ہو سکتے. ویسے 5 عقیدے تھے مشرکین کے. اللہ قرآن میں بیان کر رہا ہے مشرکوں کے عقیدے. تمہیں بڑا قرآن نہیں تو ہم کیا کر سکتے؟ ایک آیت پڑھ دیجیے آپ. میں کہہ رہا ہوں 5 عقیدے ایسے تھے مشرکین مکہ کے، بنیادی اسلامی عقیدے، جو ایک بھی اگر آپ کا نہ ہو تو آپ مسلمان نہیں ہو سکتے. ایک آیت تو پڑھے آپ. قرآن میں اللہ 5 عقیدے بیان کر رہا ہے مشرکین کے، اس میں سے ایک بھی آپ کا نہ ہو تو آپ مسلمان نہیں ہو سکتے. چلو پہلا عقیدہ بتاؤ مشرکین کا. ہاں جی بتائیے. قرآن کیا ہے پڑھے؟ قرآن میں اللہ فرما رہا ہے مشرکین کے تعلق سے نبی ان سے پوچھیے کہ یہ خالق کون ہے اس کائنات کا، سورج کو چاند کو پیدا کرنے والا کون ہے؟ جواب دیں گے اللہ. ہاں، کیا جواب دیں گے؟ اللہ. اچھا، آپ کا ایمان ہے اس بات پر کہ تمام کائنات کا خالق اللہ ہے؟ آگے بڑھے. ہے کیا نہیں ہے؟ بالکل ہے، آگے بڑھے. ہاں، تو مشرکین کا بھی یہی عقیدہ تھا بابو. ان کا عقیدہ یہ نہیں تھا کہ لات نے یہ بنایا، منات نے یہ بنایا، عزا نے وہ بنایا، سوا نے یہ بنایا، ود نے یہ بنایا، اوبل نے یہ بنایا. نہیں تھا. آگے بڑھے نا. ان کا عقیدہ تھا اللہ نے بنایا. اور دوسرا عقیدہ، ان سے پوچھو کہ سورج چاند کو آگے پیچھے چلانے والا کون؟ وہ کہیں گے اللہ. ان کا یہی عقیدہ تھا کہ سورج چاند کو آگے پیچھے چلانے والا بھی اللہ ہے. ٹھیک ہے، ان کا یہی. آپ کا عقیدہ نہیں ہے کیا یہ؟ آپ کا عقیدہ ہے کہ نبی چلاتے ہیں سورج کو آگے پیچھے، کوئی ولی چلاتا ہے سورج کو آگے پیچھے، سورج اور چاند کو؟ نہیں، ان کا عقیدہ یہی تھا اللہ. سمجھ میں 2 باتیں. ٹھیک ہے، میں باقی کے 3 باتیں انشاءاللہ رات کو بتاتا ہوں. میں بازار میں آ گیا ہوں. آپ میری بات سنیے. ہاں جی سامعین اندر دیکھیے، یہ عبد الخالق کی جیسے کہ آپ نے آئیڈیو سنی اور یہ فون کاٹ کے فرار ہو گیا. ٹھیک ہے، جہاں پتہ فرار ہو گیا. اب دیکھیے اس کی جہالت دیکھیے. کہتا ہے کہ تم میں اور مشرکین مکہ میں 5 چیزیں ایک جیسی ہے جس کی وجہ سے تم مشرک قرار پاتے ہو. مطلب یہ کہ کامن باتیں، کامن چیز ایک میں ہو جاتی ہے تو اس سے بقول شرک ہو جاتا ہے، مشرک ہو جاتا ہے انسان. تو اس میں 2 چیزیں میں نے پوچھی کہ بھائی ایسا کیا کون سا عمل ہے جس سے انسان مشرک ہو جاتا ہے؟ آپ سنے ہوں گے. تو وہ کہتا ہے کہ 2 چیزیں بتائیں کہ ایک چیز یہ بتائیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان سے پوچھو کہ اللہ تعالیٰ نے تم کو پیدا کیا، کس نے پیدا کیا؟ تو کہتا ہے کہ ہاں اللہ رب العزت نے.
ہم بھی کہتے ہیں جاہل صاحب اہل حدیث صاحب کہتے تو تم بھی ہو، تو تمہارے بقول تم خود مشرک ٹھہرتے ہو، تمہارے بقول تم نہیں کہتے کہ اللہ نے پیدا کیا۔ پھر اس کے بعد ایک بات کہ ان مشرکوں سے پوچھو کہ زمین و آسمان کس نے پیدا کیا، وہ فوراً کہہ دیں گے کہ اللہ نے پیدا کیا، اور ہم کو مخاطب کر کے کہہ رہا ہے کہ تم سے پوچھو تم بھی کہہ دو گے اللہ رب العزت۔ بالکل صحیح بات ہے، لیکن جب تم سے پوچھا جائے گا تم کیا کہو گے؟ تم بھی یہی بات کہو کہ اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا۔ بالکل صحیح بات ہے، پیدا کیا، تو تمہارے اندر بھی وہی بات پائی جا رہی ہے، تو تم بھی تمہارے بقول مشرک ہو جاتے ہو۔ تو ان کو نہ تو شرک کی ڈیفینیشن معلوم ہے اور نہ بدعت کی ڈیفینیشن معلوم، کچھ بھی نہیں معلوم ہے، صرف من مانی باتیں۔ اور دیکھیے میں نے اس سے کئی مرتبہ کہا کہ قرآن سے کوئی ایک ایسی آیت پیش کرو جہاں سے مسلمانوں کو مخاطب ہو کہ اولیاء انبیاء سے مدد مانگو گے تو شرک ہو جائے گا۔ اس کے بعد کوئی آیت پورے قرآن میں تو ہے ہی نہیں، پورے قرآن میں نہیں ہے۔ میں تمام اہل حدیثوں کو کہہ رہا ہوں اور دیوبندیوں کو بھی میں کہہ رہا ہوں کہ ایک آیت پہ اطلاع دیجیے، ایک آیت جہاں پہ کھل کر کے بالکل وضاحت سے موجود ہو اور مومنوں کا خطاب ہو کہ اے ایمان والو تم کو اولیاء انبیاء سے بعد وفات مدد مانگنا شرک ہے۔ بس ایک آیت کھل کر کے صاف صاف، من معنی نہیں، تعویلیں نہیں، تعویل سے نہیں چلتا ہے، قرآن اور حدیث سے چلتا ہے مطلب، ٹھیک ہے نا؟ تو عقیدہ قرآن حدیث سے بنتا ہے، صحیح حدیث سے بنتا ہے، تو وہ آیت لے کر آئیے اور وہ حدیث لے کر آئیے جس سے وہاں بالکل کھل کر کے وضاحت ہوتی ہو کہ بعد وصال اولیاء انبیاء سے مدد مانگنا چاہیے۔ بس ایک آیت یا پھر ایک حدیث لے آئیے، بلکہ حدیث میں آپ کو چھوٹ دے رہا ہوں، ضعیف حدیث بھی لے کے چلے آئیے۔ یہاں پہ صرف وضاحت سے موجود ہے کہ اولیاء انبیاء سے مدد مانگنا پھر کے بعد صرف وضاحت سے بات موجود ہے، حدیث ضعیف بھی چلے گی، بس آپ ایک لے آئیے۔ تمام دیوبندی تمام اہل حدیثوں کو کہہ رہا ہوں، یہ بے عقل جاہل ہوتے ہیں، ان کو کچھ آتا جاتا نہیں، اور جہاں پہ دیکھا یہ پھنس گیا تو بھاگ گیا۔ بات میں کر چکا، آپ سنے، آپ سن چکے آئیڈیو، آپ دیکھ چکے آئیڈیو، تو میں کہتا ہوں ایسے جاہلوں سے دور رہیں۔ یہ جاہل لوگ ہیں، یہ صرف دعویٰ کرتے ہیں قرآن حدیث سے چلو، کچھ بھی نہیں ہے ان لوگوں کے پاس۔ وہ آیتوں سے عقیدہ بناتے ہیں جو متشابہات آتے ہیں، متشابہات آیت کا عقیدہ بناتے ہیں۔ ان سب کا الگ الگ پرندے ہیں، کوئی بھی ان کا اپنا پرندہ نہیں ہے۔ ان کا کوئی مولوی کچھ کہتا ہے، کوئی مولوی کچھ کہتا ہے، تقلید کو کوئی مولوی کہتا ہے شرک ہے، تقلید کو کوئی مولوی کہتا ہے حرام ہے، کوئی کہتا ہے کہ بدعت ہے، کوئی کہتا ہے جائز ہے۔ ان کا کوئی اپنا پرندہ نہیں ہے۔ تو کسی بھی ہمارا کوئی بھی عمل ہو تو ان کے ہر مولوی جو ہے الگ الگ اپنا حکم بیان کرتے ہیں۔ کوئی کہتا ہے بدعت ہے تمہارے کام، کوئی کہتا ہے حرام ہے، کوئی کہتا ہے ناجائز ہے، کوئی کہتا ہے صحیح ہے۔ تو ان کا اپنا کوئی دھرم نہیں ہے، یہ نفس کو پجاری ہے، یہ نفس پرست انسان ہے۔ ایسے لوگوں سے ساودھان رہیے، دور رہیے، اس سے زیادہ میں نہیں کچھ کہوں گا۔ ایسے لوگوں سے دور رہیے، یہ سب نفس پرست ہے، یہ لوگ اپنے علماء کو نہیں مانتے، کسی کو نہیں مانتے، نہ قرآن حدیث۔ ان کے آگے اگر قرآن پیش کریں گے وہ نہیں مانے گا، حدیث پیش کریں گے نہیں مانے گا، ڈٹائی کرے گا۔ آگے وہ بات کیا نہیں تو میں پیش کرتا، میں نے جب بخاری شریف کا نام لیا تھا کیسے وہ دیکھیے وہ سمجھ گیا تھا کہ میں کون سی حدیث پیش کروں گا، اس لیے وہ آیت پڑھا نہیں، صرف ایسی چیزیں بتا کر تو بھاگ گیا، تو کوئی مطلب نہیں بنتا۔ آپ لوگ سنے ہیں، غور کریں، اور ہمارے چینل کو فیضان اولیاء اور ایک چینل اور سمیر شیخ کے نام سے، اس چینل کو لائک کریے، کامنٹ کریے اور سبسکرائب کریے اور شیئر کریے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔